बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पीटीआई और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात का दूसरा दौर भी ख़त्म हो गया है और अब मंगल को 11 बजे मुज़ाकरात होंगे। एक सवाल ज़हन में है कि इतनी ताख़ीर क्यों? कल हफ्ता है, फिर इतवार है, फिर सोमवार है, तो फिर मंगल की तारीख क्यों रखी गई है? जबकि इस मुल्क में तो अदालतें भी रात को खुल जाती हैं। इतनी लेट क्यों? तो इतनी अर्जेंसी है, इतना वतन अजीज़ में क्राइसिस है, तो मंगल तक क्या वजह है? इसका जवाब मैंने ढूंढने की कोशिश की। मुझे किसी ने इसका जवाब तो नहीं दिया, लेकिन जो मैंने असेस किया कि ये मुज़ाकरात जो है ये बुनियादी तौर पर एक संजीदा कोशिश हैं कि किसी तरीके से इस मुल्क में जो क्राइसिस है वो ख़त्म हो जाए। और ये मुज़ाकरात कोई शहबाज शरीफ की गुडविल की वजह से नहीं हो रहे, ये बुनियादी तौर पर मुज़ाकरात हमारी इस्टेब्लिशमेंट के दबाव पर हो रहे हैं। ये मेरी असेसमेंट है और इन्फॉर्मेशन भी। मैं दो तीन चीज़ें आपको याद दिलाऊंगा, फिर हम इस पर बात करते हैं कि होगा क्या या हो क्या सकता है। क्योंकि एक ख़तरा बहरहाल मौजूद है कि ये कहीं इमरान खान के लिए कोई ट्रैप ना हो, जैसे हनी ट्रैप बोलते हैं, कि ये कोई धोखा ना हो, एक टाइम बाइंग टैक्टिक ना हो सुप्रीम कोर्ट की हीट से बाहर निकल आने के लिए, और फिर एक वादा कर दिया जाए कि फ़लाँ दिन को ये इस तरह से हो जाएगा, और फिर कुछ ऐसे अवामिल पैदा कर दिए जाएं कि तब वो शायद हकीकत ना रहे और मुमकिन ना हो उस तारीख पर इलेक्शन करवाना या हुकूमत डिज़ोल्व करना। ये बिल्कुल हो सकता है। मैं इसके इम्कानात भी आपसे डिस्कस करता हूँ। नाज़रीन कराम, आपको याद होगा कि नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग के बाद जो चीज़ें लीक हुई, उसमें आर्मी चीफ ने कहा कि आप इत्तेफाक राय पैदा करें, और ये भी कहा कि नया पाकिस्तान या पुराना पाकिस्तान नहीं, हमारा पाकिस्तान। फिर उसके बाद डीजी आईएसपीआर की प्रेस कॉन्फ्रेंस जो अभी 3 दिन पहले हुई, उसमें आपने एक फ़िक्रा डीजी आईएसपीआर का सुना कि आर्मी चीफ समझते हैं कि ताकत का महवर अवाम है। अब इन दोनों पैगामात में ये दो मुख्तलिफ कन्वर्सेशंस हैं, ताकत का महवर अवाम और इत्तेफाक राय। इसके बाद फिर हम ये देखते हैं कि पीडीएम और पीटीआई के दरमियान ये मुज़ाकरात शुरू हो जाते हैं। जब मुज़ाकरात शुरू हुए तो ये तवक्को की जा रही थी कि पहले ही राउंड में ये ख़त्म हो जाएगा, लेकिन हैरत अंगेज़ तौर पर ये 2 घंटे जारी रहे। फिर उसके बाद आज 3 बजे का टाइम था। इससे पहले पीटीआई के लोगों को गिरफ्तार किया गया इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। जब इमरान खान पेश हुए तो पीटीआई के लोगों को गिरफ्तार किया गया बग़ैर किसी इश्तियाल के। वो कोई कार्रवाई नहीं कर रहे थे, वो आराम से बैठे हुए थे। 33 अफराद थे, जिनमें इमरान खान के भांजे शेर शाह भी शामिल थे। इंतहाई यंग और ख़ूबसूरत जवान हैं। फिर असद उमर और फवाद चौधरी ने कहा और ख्वाजा साद रफ़ीक और आज़म नज़ीर तारड़ से बात की तो उन लोगों को रिहा किया गया। जब उन्हें रिहा करने की खबर आई तो फिर उसके बाद ये इत्तला भी आई कि ये फैसला वापस हो गया है। लेकिन 5-7 मिनट के बाद फिर ये खबर आई कि इन लोगों को थाना रमना से ये जो 33 अफराद हैं इनको रिहा कर दिया गया है। इन्होंने लिख दिया है कि आइंदा हमारा कंडक्ट अच्छा होगा, और इनको रिहा किया गया। फिर आज जो मुज़ाकरात हुए, बीच में नमाज का वक्फा भी हुआ। इमरान खान से पीटीआई ने बात की, जाहिर है दूसरी तरफ से नून लीग ने अपनी और पीपल्स पार्टी ने अपने कायदीन से बातचीत की होगी। मुज़ाकरात के बाद दोनों फ्रीकैन ने अलग-अलग प्रेस टॉक्स भी की, एक जगह पर प्रेस टॉक नहीं हुई, और उस प्रेस टॉक में दोनों ने एक ही लफ्ज़ कहा कि पेशरफ्त हुई है, कोई डेडलॉक नहीं है, पेशरफ्त हुई है, मुज़ाकरात अच्छे माहौल में हुए हैं और अब हम मंगल को मिलेंगे। अब सवाल ये है कि मंगल के और आज के बीच में 2-3 दिन हैं, तो क्या वजह है कि बीच में कुछ और बातचीत नहीं होगी? बताया जाता है कि मोडेलिटीज़ तय होंगी। एक तो गुफ्तगू सामने हो रही है, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो बिहाइंड द सीन तय हो रही हैं, और क्योंकि छुट्टियां हैं बहाना ले लिया गया है, चीज़ें बहुत ज़्यादा सॉर्ट आउट होने वाली हैं, तो इसलिए मंगल वाले दिन बताया जा रहा है जो राउंड होगा वो फाइनल राउंड होगा। इससे पहले बहुत सारे मुज़ाकरात हो रहे हैं, प्लेयर्स एक्टिव हैं, कन्वर्सेशंस हो रही हैं, ये आपकी नज़र से और मेरी नज़र से छुपी हुई हैं। मैसेजेस आ रहे हैं, मैसेजेस जा रहे हैं, मुख्तलिफ़ चीज़ों पर बात हो रही है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें तय होनी हैं।
اب جو فائنل راؤنڈ ہے وہ منگل کو ہوگا بظاہر، اور اس کے بعد اس کا نتیجہ آ جائے گا، اور منگل کو ہی اس بات کا امکان ہے کہ پنجاب اسمبلی میں جو انتخابات کی تاریخ ہے اس کے حوالے سے جو فنڈنگ کی بات تھی اس کی بھی سماعت منگل کو ہی ہوگی، کیونکہ منڈے کو چھٹی ہے، یوم مئی کی مزدوروں کا دن ہے، ہفتہ اتوار ویسے چھٹی ہے، تو منگل کو یہ ملاقات 11 بجے رکھی گئی ہے مذاکرات کی۔ سپریم کورٹ کا خصوصی بینچ 1 بجے بھی بیٹھ سکتا ہے، اور یہ بھی ممکن ہے کہ منگل والے دن نہ ہو یہ سماعت اور بدھ کو یہ سماعت ہو جائے۔ بہرحال یہ جو بھی ہو رہا ہے، ایک چیز تو سامنے ہے کہ یہ بہت سنجیدہ معاملات ہے، اس میں 2-3 چیزیں ہیں۔ ایک تو یہ کہ اعظم نذیر تارڑ اور خواجہ سعد رفیق کی طرف سے یہ بات پی ٹی آئی والے کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو گرفتاریاں ہو رہی ہیں یہ ہم نے نہیں کی۔ تو پھر سوال یہ ہے کہ یہ گرفتاریاں کس نے کی ہیں؟ پھر ایک سوال یہ ہے کہ کیا ابھی بھی کچھ لوگ، ادارے نہیں، اداروں کی میں بات نہیں کر رہا، آرمی چیف کی اس پر سٹیٹمنٹ آ چکی ہے، اب کچھ لوگ عین ممکن ہے کہ کوئی ایسی گیم ڈال رہے ہوں بیہائنڈ دا سین جس میں یہ دونوں فریق پی ٹی آئی اور پی ڈی ایم یہ آپس میں نزدیک نہ آ سکیں، کسی چیز پر ان کا ایگریمنٹ نہ ہو سکے، اور اگر ایگریمنٹ نہیں ہوتا تو اس کا فائدہ پھر کسی اور کو ہوگا اور سیاستدانوں کو نہیں ہوگا۔ یہ بات آصف علی زرداری بھی بہت اچھے طریقے سے جانتے ہیں، اور یہ بات اب عمران خان کی سمجھ میں بھی بہت اچھے طریقے سے آ چکی ہے، اور اداروں کی سوچ کا بھی پتہ چل گیا ہے کہ آرمی چیف طاقت کا محور عوام اور اتفاق رائے کی بات کرتے ہیں۔ تو یہ جو اس وقت کوشش ہو رہی ہے اتفاق رائے کے لیے، اس کو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہمیں بیک کرتی نظر آ رہی ہے۔ ایک اور بیچ میں ڈیولپمنٹ ہے جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ سبطین خان جو سپیکر پنجاب اسمبلی ہیں، ذرائع یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ انہوں نے عمران خان سے ملاقات کی ہے کہ اور ان کو اجازت دے دی ہے، کیونکہ اب جو نگران ہیں ان کا ٹائم ختم ہو رہا ہے اگلے 2 دنوں میں۔ ویسے تو نگران 130 دن تک رہ سکتے ہیں، یہ 90 دن کے لیے آئے تھے، لیکن اگر انتخابات نہیں ہوتے، انتخابات آگے جاتے ہیں تو ان کا کیا فیوچر ہے؟ تو اس حوالے سے بھی ایک پٹیشن جا رہی ہے جس میں شاید یہ کہا جائے گا کہ یا تو نئے ایڈمنسٹریٹر لگائے جائیں یا پھر ماضی کا سیٹ اپ بحال کر دیا جائے۔ یہ بہت انٹرسٹنگ ہوگا، کیونکہ اس کا قانون کوئی نہیں ہے، آئین میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کے ذریعے اس کو بحال کیا جائے، لیکن یہ دیکھنا انٹرسٹنگ ہوگا کہ یہ معاملہ کس طرف کو جاتا ہے اور اس سے ہم کیا حاصل کرتے ہیں۔ بہت کچھ ہو رہا ہے، اور ایک بڑا انٹرسٹنگ واقعہ جو کے پی کے میں ہوا، وہاں پر ایک نگران صوبائی وزیر نے پریس کانفرنس کرنی تھی، پی ڈی ایم پی آئی ڈی میں وہ آئے، اور تمام ٹی وی کے مائکس جب رکھ دیے گئے اور جب وہ بولنے لگے تو ایک کے پی کے انفارمیشن کا جو ڈپارٹمنٹ ہے اس کا جو امپلائی ہے اس نے اٹھا کے مائکس نیچے رکھ دیے، اور انہوں نے کہا کہ جناب آئندہ سے ہم آپ کی پریس کانفرنس یہاں سے نشر نہیں کریں گے اور نہ ہونے دیں گے، اس لیے کہ آپ کو آپ کا 90 دن کا جو مینڈیٹ تھا وہ آج پورا ہو گیا ہے، تو اب آپ لیجٹمیٹ وزیر نہیں رہے، اس لیے آپ یہ پریس کانفرنس کہیں اور جا کر کریں۔ تو یہ بہت دلچسپ پاکستان کے اندر اس طرح کے واقعات ہو رہے ہیں۔ اب جیسے جیسے انفارمیشن مزید آئیں گی تو انشاءاللہ اس حوالے سے میں آپ کو اپڈیٹ کروں گا، لیکن ابھی تک جو اپڈیٹس ہیں وہ بڑی مثبت ہیں مذاکرات کے حوالے سے، تو دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔